सास की 5 बहू का ईद पर शरारा। आसिफ के अब्बू, आपकी बात हुई आसिफ आदिल से? कब आ रहे हैं वो घर? हाँ, बात हुई नाज़मीन। वो बता रहे थे कि इस बार कारखाने में काम का दबाव काफी ज्यादा है, तो इस बार ईद के एक दिन पहले ही वो आ पाएंगे घर। मेरे बच्चे शहर में कितनी मेहनत कर रहे हैं। नाज़नीन मुबारकपुर गांव में अपने घर में अपने शोहर वाहिद और 5 बहुएं नसरीन, नुज़हत, नाजिया, अस्मा और फौजिया के साथ रहती है। नाज़मीन के 5 बेटे शहर के कारखाने में काम करते हैं और वहीं रहते हैं। रमजान का महीना चल रहा था। नाज़मीन और उसके परिवार के सभी लोगों के रोजे थे। तभी पड़ोस में रहने वाली शगुफ्ता नाज़मीन के घर आती है। अस्सलाम वालेकुम चाची जान, सब खैरियत? वालेकुम अस्सलाम शगुफ्ता बेटी। नसरीन भाभी जान, देखिए मेरे शोहर ने ईद के लिए शहर से मेरे लिए कितना कीमती शरारा भेजा है। शगुफ्ता अपना कीमती शरारा नाज़मीन और उसकी 5 बहुओं को दिखाती है। शगुफ्ता भाभी जान, आपका ये शरारा तो माशाअल्लाह कितना प्यारा है। ये शरारा तो काफी कीमती होगा। हाँ नाजिया, पूरे 80,000 रुपए का है ये शरारा। क्या? 80,000 रुपए का? शगुफ्ता, तुम तो बड़ी तकदीर वाली हो कि तुम्हें इतने प्यार करने वाले शौहर मिले। नसरीन, नुज़हत, नाजिया, आसमा और फौजिया ये 5 शगुफ्ता का कीमती उम्दा शरारा देखकर काफी खुश होते हैं। थोड़ी देर बाद शगुफ्ता अपना शरारा लेकर वहां से चली जाती है। भाभी जान, इतना कीमती शरारा मैंने कभी नहीं देखा। मुझे तो शगुफ्ता भाभी जान का वो शरारा बहुत प्यारा लगा। मन तो कर रहा था कि शगुफ्ता भाभी जान से एक बार पहनने के लिए मांग लूं वो शरारा। हाँ, मन तो मेरा भी बहुत कर रहा था वो शरारा एक बार पहनने का। भाभी जान, ईद को 20 दिन का वक्त बचा है। हम अपने शोहर से कहते हैं ना, वो शहर से हमारे लिए भी शरारे लेकर आएंगे। मैंने आज से पहले कभी शरारा नहीं पहना। हाँ, मेरा भी बहुत मन है ईद पर ऐसा शरारा पहनने का। जब तुम 5 का इतना ही मन है शरारा पहनने का, तो अपने अपने शौहर को बोल दो, वो ले आएंगे तुम्हारे लिए शहर से शरारे। ईद पर हर किसी को अपनी खुशी मनाने का पूरा हक है। तभी 5 उसी वक्त अपने अपने शोहर को शहर में फोन लगाते हैं और उन्हें अपने लिए शरारे मंगाने की बात कहते हैं। हाँ नासरीन, हम ईद के 2 दिन पहले आ रहे हैं घर। अपने शोहर के मुंह से शरारे लाने की बात सुनकर 5 काफी खुश होते हैं। भाभी जान, देखिएगा, मैं तो ईद के दिन शरारा पहनकर अपने आप को इतनी खूबसूरती से संवारूंगी ना कि हर कोई मुझे ही देखता रहेगा। मैं तो शरारे पर अपना वो हिजाब पहनूंगी जो मेरे अम्मी अब्बू ने मुझे दिए हैं। 5 एक दूसरे के सामने अपनी अपनी ख्वाहिशें बयां करते हैं। अरे बस, क्या सारी खुशी का इजहार आज ही के दिन कर लोगे क्या? अब जाकर इफ्तार और खाने का इंतजाम करो। ये देखो, अब ईद तक इन 5 के शरारे को लेकर ही पटर पटर शुरू रहेगी। या अल्लाह, इन 5 को हमेशा ऐसे ही हंसता खेलता खुश रख। मेरी 5 बहुओं ने अपने मायके में काफी गरीबी देखी है। एक छोटी सी चीज को पाने की खबर सुनकर ये 5 कितनी खुश हो गई। नाज़मीन की 5 बहुएं काफी गरीब परिवार की बेटियां हैं। उन्होंने जिंदगी में कभी भी खुशी नहीं देखी। बहरहाल थोड़ी देर बाद 5 इफ्तारी का सामान का इंतजाम करके अपने सास ससुर के साथ इफ्तारी करके अपने रोजे खोलते हैं। इसी तरह से दिन गुजरते चले गए। 5 रोजे की हालत में घर के काम, नमाज पढ़ना, तिलावत करना, ये सब कर रहे थे। कुछ दिन बाद ईद को अब 5 दिन का वक्त बचा था। सुबह के वक्त 5 अपने घर में काम कर रहे थे और नाज़मीन, वाहिद अपने कमरे में बैठे थे। इतने में 5 के शोहर आसिफ, आदिल, सलमान, फिरोज और जुनेद वहां पर आ जाते हैं। 5 उदास चेहरे के साथ घर में दाखिल होते हैं। अरे, ये लोग शहर से आ गए। अम्मी अब्बू, फौरन बाहर आइए। बच्चों, तुम लोग तो 3 दिन बाद आने वाले थे ना, फिर इतनी जल्दी कैसे आ गए? जी, हमारे शरारे कहाँ हैं? फौरन हमें शरारे दिखाइए ना। शरारे का हम बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। हाँ, कहाँ है जी हमारे शरारे? 5 भाई एकदम खामोश बैठे थे। क्या बात है बच्चों, तुम सब कोई जवाब क्यों नहीं दे रहे हो? क्या हुआ आसिफ? अम्मी अब्बू,
ہم شہر کے جس کارخانے میں کام کر رہے تھے وہاں کا مینیجر ہمیں 6 مہینے کا پگار نہیں دے رہا تھا، اور اب 2 دن پہلے وہ مینیجر کارخانے کا سارا سامان اور سارا پیسہ لے کر پتہ نہیں کہاں بھاگ گیا۔ کیا بول رہے ہو؟ اس مینیجر کی حرکت کی وجہ سے کارخانے کے مالک نے ہمیشہ کے لیے کارخانہ بند کر دیا۔ اب ہمارا کام بھی گیا اور 6 مہینے کا پگار بھی، ہمیں 1 پیسہ نہیں ملا۔ یا اللہ، یہ کیسی پریشانی آ گئی میرے بچوں پر۔ بچوں، اس مینیجر کی شکایت پولیس کو کیے کہ نہیں؟ جی امی، کیے ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ جب وہ مینیجر پکڑا جائے گا تبھی ہم سب کے پیسے مل پائیں گے۔ اب تو کب پکڑا جائے گا اس بات کی کوئی امید نہیں ہے۔ یہ سن کر سب کافی مایوس ہو جاتے ہیں۔ عید آنے والی ہے اور یہ کیسی مصیبت آ گئی ہم پر۔ بچوں، نسرین اور یہ پانچوں کتنی شدت سے اپنے شراروں کا انتظار کر رہے تھے۔ اس عید پر یہ پانچوں شرارے پہننے کے لیے بڑے خوش تھے۔ ہمیں معاف کر دو نسرین، تم سب نے پہلی بار ہم پانچوں سے کچھ مانگا اور ہم تمہاری خوشی کو بھی پورا نہیں کر پائے۔ نہیں جی، آپ معافی مت مانگیے۔ زندگی میں پریشانیاں مصیبت تو آتی ہی ہے، کوئی نہیں، ہم اس عید پر اپنے پرانے کپڑے ہی پہن لیں گے۔ یا اللہ، ہمارے شوہر کی ہر پریشانی دور کر دے، ان کی محنت کا پھل انہیں ادا فرما۔ نازمین کے بیٹوں کا کام ہمیشہ کے لیے جا چکا تھا۔ اگلے دن وہ اپنے گاؤں میں کام کی تلاش کرنے کے لیے چلے جاتے ہیں۔ عید کو اب صرف 4 دن کا وقت بچا تھا۔ یا اللہ، میری بہویں کتنی خوشیاں منا رہی تھی کہ عید پر وہ نئے شرارے پہنیں گی، خوشیاں منائیں گی، پر ان کی ساری خوشیاں ایک ہی پل میں اداسی میں بدل گئی۔ نازمین، اب ہمیں ہی بہوؤں کے لیے شرارے لانے ہوں گے تاکہ ان کے چہرے پہلے کی طرح پھر سے کھل اٹھے۔ جی، ہم کہاں سے لائیں گے اتنے پیسے شراروں کے لیے؟ شرارے کافی قیمتی آتے ہیں اور ہمارے پاس تو بس 20,000 روپے ہی ہیں۔ جب بہویں ہمارا اتنا خیال رکھتی ہیں اور ہماری اتنی خدمت کرتی ہیں تو ہمارا بھی تو فرض بنتا ہے نا کہ ہم ان بہوؤں کی خوشیوں کو پورا کریں۔ پر پیسے کہاں سے لائیں؟ پانچوں بہوؤں کے لیے شرارے لانے کے لیے نازمین کے پاس پیسے نہیں تھے۔ بہرحال اسی طرح سے 3 دن گزر جاتے ہیں۔ نزہت، کل عید ہے، ہم نے کتنے ارمان کیے تھے کہ ہم عید پر شگفتہ کی طرح قیمتی شرارے پہنیں گے، پر ہماری ساری خوشیاں اداسی میں بدل گئی۔ کوئی نہیں بھابھی جان، ہم آنے والی عید پر شرارے خرید کر پہن لیں گے۔ اس بار ہمارے شوہر کام نہ ملنے سے کافی پریشان ہیں، بس ہمیں اللہ سے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ ہمارے شوہر کی روزی مل جائے اور ان کی پریشانی دور ہو جائے۔ یا اللہ، کیوں ہم پر یہ پریشانی آ گئی؟ نازمین کا پورا پریوار پریشانی میں تھا۔ بہوؤں کی خواہش پوری نہیں ہو پا رہی تھی، بیٹوں کو کام نہیں مل رہا تھا۔ اگلی صبح آصف اپنے بھائیوں کے ساتھ گھر میں تھا، تبھی نازمین باہر سے 2 تھیلیاں لے کر گھر میں آتی ہے۔ امی، آپ صبح صبح کہاں گئے تھے؟ بچوں، میں تمہاری بیویوں کے لیے شرارے لانے گئی تھی۔ یہ شرارے لو اور اپنی بیویوں کو جا کر دے دو، ان کا بہت من تھا آج عید پر شرارے پہننے کا۔ امی، آپ یہ شرارے کہاں سے لے آئے؟ شرارے تو کافی قیمتی آتے ہیں۔ وہ سب تو تمہیں بعد میں بتاؤں گی، پہلے جا کر اپنی بیویوں کو یہ شرارے دے کر آؤ تاکہ ان کے چہروں پر خوشیاں لوٹ آئے، اور ہاں، ان سے کہنا کہ یہ شرارے تم لائے ہو۔ اپنی امی کی بات مان کر پانچوں بھائی شرارے لے کر اپنے اپنے کمرے میں چلے جاتے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد پانچوں اپنے شوہر کے ساتھ کمروں سے باہر آتے ہیں۔ پانچوں نے شرارے پہنے ہوئے تھے اور وہ کافی خوبصورت لگ رہے تھے۔ ماشاء اللہ، ہم تو شرارے میں بڑے پیارے لگ رہے ہیں۔ امی دیکھیے، یہ ہمارے لیے کتنے پیارے شرارے لے کر آئے ہیں۔ ماشاء اللہ، کسی کی بھی نظر نہ لگے تم پانچوں کو، بڑی پیاری لگ رہی ہو تم پانچوں۔ تبھی سب عید کی نماز پڑھتے ہیں اور سبھی مل کر ایک دوسرے کو عید کی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ نازمین کے گھر آس پڑوس والے سبھی رشتہ دار آتے ہیں اور سبھی نسرین اور اس کی چاروں دیورانیوں کے شراروں کی خوب تعریف کرتے ہیں۔ ماشاء اللہ بھابھی جان، آپ کے شرارے تو واقعی میں کافی خوشنما لگ رہے ہیں، یہ تو کافی قیمتی لگتے ہیں۔ شکریہ شگفتہ، ہماری یہ شرارے یہ لائے ہیں۔ سب پانچوں کے شراروں کی خوب تعریف کرتے ہیں۔ کتنی خوش ہو گئی نا میری بہویں، ان کے چہرے کی یہ مسکان ہمیشہ قائم رہے۔ رات کا وقت، سب لوگ گھر میں بیٹھے تھے۔ امی، اب تو بتا دیجیے آپ شرارے کہاں سے لائے؟ کیا ہمارے لیے شرارے امی لائی تھی؟
नसरीन, तुम पांचों शरारे के लिए कितने खुश थे, पर जब तुम्हारे चेहरे की खुशी उदासी में बदल गई थी तो ये देखकर मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। इसीलिए मैंने अपने जेवर बेच दिए और उन पैसों से मैं तुम्हारे लिए शरारे लेकर आई। ये सुनकर पांचों हैरान हो जाते हैं। क्या अम्मी, आपने ऐसा क्यों किया? आपने हमारे शरारे की खातिर अपने जेवर क्यों बेच दिए? फौजिया, मैं जेवर का क्या करती? मेरी तो अब उम्र हो चुकी है। अब पहनने पहनाने खुश रहने की उम्र तुम्हारी है। तुम पांचों खुश तो मैं भी खुश। पांचों नाज़मीन के गले लिपट कर खूब रोते हैं। अम्मी, आप बहुत अच्छे हो। आपने हमारी खुशी के लिए इतना कुछ किया। सच में आप बहुत अच्छे हो। पांचों अपनी सास का शुक्रिया अदा करते हैं। उसके बाद पांचों भाइयों को अगले ही दिन काम मिल जाता है और वो अपने परिवार के साथ खुशी खुशी जिंदगी गुजारने लगते हैं। तो इसी तरह से एक सास ने ईद पर अपनी बहुओं के लिए बनाए 5 शरारे।